नाज़रीन गिरामी, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है इन्नद-दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह की बारगाह में सबसे बेहतरीन कोई दीन है तो वो इस्लाम है। और अल्हम्दुलिल्लाह हम इस्लाम को मानने वाले हैं। ये अल्लाह तबारक व तआला हम पर करोड़ा एहसान है। कल आपने समाज फरमाया कि इस्लाम क्या है। हदीस पाक में रसूल कौन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह अपने सहाबा को इस बात की तालीम दी ताकि सहाबा और हमारी उम्मत और को पता चल जाए इस्लाम क्या है, ताकि ऐसा ना कहा जाए कि इस्लाम बोल के कुछ भी कह दिया जाए। असल इस्लाम क्या है? असल इस्लाम वो है जो हुजूर से सवाल किया गया, रसूल कौनैन ने बताया इस्लाम क्या है। सवाल करने वाला कौन था? सहाबा कहते हैं हम में से कोई उसको जानता नहीं, पहचानता नहीं कौन था आने वाला कौन था। सहाबा फरमाते हैं, हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हदीस पाक फरमाते हैं हम में से कोई उसे पहचानता ही नहीं था वो आने वाला कौन है। और आने वाला इस शान से आया कि आके जलस इलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर के पास बैठ गया और इस तरह बैठा कि अपने घुटनों को हुजूर घुटने से मिला दिया, अपने घुटनों को हुजूर के घुटने से मिला दिया। और बारगाह मुस्तफा का अदब क्या है? सहाबा इस शान से आते थे, कोई सहाबा निगाह भर कर देखता नहीं था, इतना अदब था। और हुजूर की बारगाह में इस तरह बैठते थे सहाबा, जब कोई बात हुजूर फरमाते थे, इरशाद फरमाते थे, ऐसा होता था कान्नहुम अला रूसिहिम तुयूर, गोया उनके सरों परिंदे बैठे हो। जिस तरह परिंदा किसी सर पे बैठता है, कहीं अगर थोड़ा सा जुम्बिश हो तो परिंदा उड़ जाएगा, परिंदा उड़ जाएगा। इस सहाबा जब हुजूर की बारगाह में बैठते थे, अदब का मकाम ये था कि अगर परिंदे बैठ भी जाए तो उन्हें पता नहीं चलेगा और उड़े भी नहीं। इस तरह साथ जान बैठते थे। आने वाला जब आया तो हुजूर की बारगाह में बैठा और सवाल किया, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या अखबिरनी अनिल इस्लाम, हमें इस्लाम के बारे में बताओ, हमें इस्लाम के बारे में बताओ। ये सिखाया जा रहा है, तालीम उम्मत नहीं है तो पूछो। फिर हुजूर ने सहाबा के दरमियान ये इरशाद फरमाया और साइल के सवाल का जवाब दिया। साइल के सवाल का जवाब दिया, इस्लाम क्या है? हुजूर ने फरमाया इस्लाम ये है इस बात की गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है, और नमाज कायम करना। ये इस्लाम है, नमाज कायम करना। इस्लाम की अगर मुहाफिज बनते हो तो नमाज कायम करनी पड़ेगी। इस्लाम ये नमाज कायम करना, और तीसरा ज़कात अदा करना, चौथा रमजान के महीने का रोजा रखना, और पांचवा अल्लाह ने तौफीक दी है, इस्तिताअत है, साहिब है तो हज करो। ये इस्लाम। फिर अब इस पर बस नहीं किया, फिर उस साइल ने हुजूर की बारगाह में दूसरा सवाल किया। कहते हैं अर्ज करते हैं, और फिर जब हुजूर ने इसका जवाब दिया ना, इस्लाम के बारे में बताया, तो क्या कहता? सदक्ता। साइल क्या कह रहा? सवाल वो पूछता इसको इल्म ना हो, सवाल वो पूछता इसको उसके बारे में पता ना हो, खुद सवाल कर रहा है। और जब रसूल कौन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके सवाल का जवाब दिया तो खुद कह रहा कि सदक्त, आपने सच कहा, आपने सच कहा। जब सहाबा किराम ये मंजर देखा, सहाबा कहते फाजिबना लहू यसअलहू व युसद्दिकू, हमें इस बात पर ताज्जुब हुआ, खुद इस पूछता भी है और तस्दीक भी करता है। हमें ताज्जुब हुआ इस बात पर, फाजिबना लहू, इस बात पर ताज्जुब हुआ कि खुद सवाल भी कर रहा है। जब रसूल कौनैन ने सवाल का जवाब दिया तो खुद कह रहा है युसद्दिकू ऐ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद आपने सही कहा। ये कौन कहता है? उससे पहले मालूम हो, जब मालूम था तो पूछा क्यों? समझे? अब इस पर बस नहीं हुआ, अगला सवाल करता है, और अखबिरनी अनिल ईमान, अब हमें ईमान के बारे में बताओ। इस्लाम तो जान लिया, इस्लाम क्या है हुजूर ने बता दिया। अब अर्ज कर रहे अखबिरनी अनिल ईमान, हमें ईमान के बारे में बताओ। ईमान क्या है? ईमान किसे कहते हैं? लोग कहते तुम्हारे पास ईमान है, फला के पास ईमान नहीं है, तो पहले पता तो चलना कि ईमान है क्या, और ईमान है क्या, किसको हम ईमान कहेंगे? हमें ईमान ही पता नहीं तो आप हुक्म कैसे लगा रहे इस पर ईमान है कि नहीं है? हर बंदा अपने आप को मोमिन होने का दावा कर रहा है, तो ईमान क्या है? जब हुजूर की बारगाह में सवाल किया रसूल कौन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब इरशाद फरमाया। सरकार की बात क्या है? सरकार में न ला है, जो सवाल किया फौरन अता कर दिया गया।
اور سرکار سے جب حضور کے بارے میں سوال کیا ایمان کیا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ فرمایا ان تؤمن باللہ، ایمان یہ ہے کہ تم ایمان لاؤ اللہ پر. کس پر ایمان لاؤ؟ اللہ پر ایمان لاؤ. وملائکتہ، اور اس کے فرشتوں پر ایمان لاؤ. وکتبہ، اور اس کے کتابوں پر ایمان لاؤ. ورسلہ، اور اس کے رسولوں پر ایمان لاؤ. والیوم الاخر، اور قیامت کے دن پر ایمان لاؤ. وتؤمن بالقدر خیرہ وشرہ، اور تقدیر کے اچھے برے ہونے پر ایمان لاؤ. ایمان یہ ہے. اسلام کیا تھا؟ سن لیا. ایمان یہ ہے کہ تم ایمان لاؤ اس پر، اللہ کی ذات پر، ملائکہ پر، کتابوں پر، رسولوں پر، آخرت کے دن پر، اور تقدیر کے اچھے برے ہونے پر ایمان لاؤ. یہ ایمان ہے. اللہ کی ذات پر ایمان لانا، جو اپنے مطلب کا اس پر ایمان لا رہا ہے، اور جو نہیں مطلب کا اس کو چھوڑ دے رہا ہے. جو اپنے مطلب کی بات ہے اس کو نکال لے رہا ہے، اور جو اپنے مطلب کی نہیں ہے اس کا حضرت ایسا مسئلہ ہوگا اس کے بارے میں کیا کچھ، اس کا کچھ ہو سکتا ہے، اس کا کچھ ہو سکتا ہے. مطلب تم بہانہ تلاش کر رہے ہو. سوال کہتا ہے حضرت یہ ایسا مسئلہ، اس کے بارے میں ایسا کچھ ہو سکتا ہے. یہ سوال نہیں. سوال یہ ہونا چاہیے کہ اس کے بارے میں شریعت نے کیا فرمایا ہے، اس بارے میں اللہ کا حکم کیا ہے، مصطفیٰ کونین کا فرمان کیا ہے. تب بتایا جائے گا یہ اللہ کا فرمان ہے، رسول کونین کا حکم ہے. تو یہ ایمان. کتابوں پر ایمان لانا تو صرف کتاب پر ایمان لانا نہیں ہے، کتاب کے اندر جو کچھ ہے ہم اس کو مانتے ہیں کتاب ہے، لیکن اس کے اندر اس کو نہیں مانتے. کتاب پر ایمان لانا، کتابوں پر جو آسمانی کتابیں اس پر ایمان لانا. ما بین الدفتین، قرآن کیا ہے؟ ما بین الدفتین، وہ قرآن ہے جو تفتیوں کے درمیان جو ہے نا، بیچ میں جو صفحات ہے، جو اس کے اندر جو تحریریں لکھی ہوئی ہیں، اس تمام آیتوں پر، تمام سورتوں پر، تمام حروفوں پر ایمان لانا. فرشتوں پر ایمان لانا. تو یہ جب بندہ ان تمام پر، اب جو بندہ ایمان نہیں لاتا تو اس کا ایمان مکمل نہیں ہے، اس کا ایمان مکمل نہیں ہے. تو یہ تقدیر پر، آخر پر ایمان لانا. اچھا معاملہ پیش ہو رہا سبحان اللہ کہہ رہا، اور جب قریب مشکلات پہ گر جا رہا تو بندہ شکوہ شکایت کرنے لگ جا رہا. اللہ تبارک فرماتا ہے قرآن پاک میں وَنَعَمُ فَيَقُولُ رَبِّ أَكْرَمَنِ، جب اللہ کا کسی کو عزتیں دیتا ہے نا، دولتوں سے نوازتا تو کہتا ہے یہ میرے رب کا فضل ہے. تو کہتا ہے فَيَقُولُ رَبِّ أَكْرَمَنِ، یہ میرے رب کا فضل ہے، اللہ کا شکر ہے، احسان ہے. لیکن اما اذا مبتلاه فقدر على رزقه فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ، جب اللہ تعالیٰ اس کا امتحان لیتا ہے، اس کی روزی کو تنگ کر دیتا ہے. فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ، اس کی روزی کو تنگ کر دیتا ہے، تو کہتا ہے فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ، میرے رب نے تو مجھے رسوا کر دیا، مجھے امتحان مبتلا کر دیا. جب نعمتیں دے رہا تو کہتے پھر رہا اللہ کا شکر، اللہ کا احسان، اللہ کا کرم ہے. ارے ہم کہا بھائی صاحب، ارے اس کا کرم ہے. لیکن وہی بھائی صاحب جب تھوڑا تنگ میں تنگی مبتلا ہوئے، اب نہیں شکر ایمان نہیں ہے کہ چاہے یقول فی السراء والضراء، چاہے خوشیاں ہو چاہے مشقتیں ہو، ہر حال میں اللہ کا شکر. ایسا نہیں کہ بس جب تک نعمتیں ملے ہاتھ میٹھا میٹھا آن دو، اور جب کڑوا ہو تو پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ بندوں کا امتحان لیتا ہے. ایمان کیا ہے؟ ایمان لانا کس پر؟ اللہ پر. دوسرا فرشتوں پر. تیسرا کتابوں پر. چوتھا رسولوں پر. پانچواں قیامت کے دن پر، اور تقدیر کے اچھے برے ہونے پر. حضور سے سوال کیا، حضور نے بتایا یہ ایمان ہے. جان لے گا انشاءاللہ. اسلام جان گئے اسلام کیا ہے، اور ایمان پتہ چلا ایمان کیا ہے. انشاءاللہ اس کے تعلق سے اس کو آگے سماعت کریں.